इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे नाजरीन अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं सैयद आबिद असलम, चीफ एडिटर, लीडर सियासत उर्दू न्यूज़ चैनल बेंगलोर। नाम लेकर मोहम्मद का तू ज़िक्र कर और भी रंगे ईमा निखर जाएगा। नाजरीन, इस वक्त हम मौलाना मोहम्मद शारिब ज़िया मिसबाही, ख़तीब मस्जिद ख़मर, शामपुर, बेंगलोर और नाज़िम तालीमात जामिया ख़ादिरिया मदीनतुल उलूम डीजे। इस वक्त ये रबीउल अव्वल का महीना है। इस महीने में शाफ़ी महशर साफ़ी कौसर हुज़ूर पुरनूर मोहम्मद मुस्तफ़ा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद हुई और 12 रबीउल अव्वल को ईद मिलादुन नबी पूरी दुनिया में मनाया जाता है। इस मौके पर हम मौलाना मोहम्मद शारिब ज़िया मिसबाही से हुज़ूर पुरनूर मोहम्मद मुस्तफ़ा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलादुन नबी यानी मिलाद मुस्तफ़ा की अज़मत के ताल्लुक़ से उनके ख़यालात जानने की कोशिश कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। नहमदुहु नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्रगुज़ार बंदा होते हुए मैं आली जनाब सैयद आबिद असलम साहब, चीफ़ एडिटर, लीडर सियासत उर्दू न्यूज़ चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने सुबह बहारा के हसीन मौके पर मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हवाले से लब कुशाई का अपने चैनल के ज़रिए से मुझे मौका इनायत फरमाया। इस मौके पर पूरी दुनिया मिलादुन नबी के हवाले से रतबुल लिसान है। हर आशिक़ रसूल अपने तईं खुशियों का इजहार कर रहा है और उर्दू न्यूज़ चैनल ने इस मौके पर जो ये अच्छा कदम उठाया है यकीनन काबिल तहसीन और काबिल मुबारकबाद है। शुक्रिया। मिलादुन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये एक ऐसा काम कि जिसमें हज़ारों सुन्नतें मख्फ़ी हैं। ये सुन्नत इलाही है, तमाम अंबियाए साबिक़ीन की सुन्नत है, सहाबा इकराम की सुन्नत और उस ज़माने से लेकर के आज तक तमाम खुश अक़ीदा मुसलमानों की सुन्नत है, नीज़ फ़रिश्तों की सुन्नत। क्योंकि मिलाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर खुशियों का इजहार सिवाय इबलीस के पूरी दुनिया ने किया था। निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहाँ में सभी तो खुशियाँ मना रहे हैं। और इमाम इश्क़ मोहब्बत ने कहा, हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम, मिस्ल फ़ारस नजद के किले गिराते जाएंगे, खाक हो जाएं अदू जलकर मगर हम तो रज़ा, दम में जब तक दम है ज़िक्र उनका सुनाते जाएंगे। नबी पाक की आमद का ही सदक़ा कि ये दुनिया आज वजूद में आई। हदीस कुदसी है, तारीख़ दमश्क इब्न असाकिर किताब का नाम है। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस हदीस के रावी मेरे आका इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, लौला कलमा खलक़तुल जिन्न वल इंस। ए हबीब, अगर आपको पैदा करना मकसूद ना होता तो मैं जिन और इंसान को नहीं पैदा करता। और दूसरी हदीस में है कि मैं
زمین و آسمان کو نہیں پیدا کرتا، اور ایک حدیث میں ہے کہ میں اس دنیا کو ہی نہیں پیدا فرماتا۔ تو دنیا کو وجود اگر ملا ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے حوالے سے ملا ہے۔ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے چونکہ نیوز چینل ہے اور اس کے ذریعے سے اہم پیغامات پہنچانا ہم سب کی ذمہ داری، اور اس ذمہ داری کا بیڑا سید عابد اسلم صاحب قبلہ نے اپنے کاندھے اٹھایا ہے، اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے۔ یاد رہے، میلاد کوئی شرک نہیں، کوئی بدعت نہیں، یا کوئی حرام کام نہیں، یا کوئی ناجائز کام نہیں، بلکہ میلاد سنت الہی ہے کہ اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کو قرآن پاک میں بیان فرمایا۔ سورہ بلد کی آیت نمبر 3 ہے، رب فرماتا ہے ووالدیوں وما ولد، قسم ہے والد کی اور قسم ہے مولود کی۔ یا مولود سے کیا مراد ہے؟ تفسیر کشاف، تفسیر مظہری اور دیگر کتب تفاسیر میں اس بات کی صراحت کی گئی ہے کہ یہاں مولود سے مراد ذات پاک مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے۔ نیز اپنے میلاد کو بیان کرنا یہ انبیاء کرام کی سنت رہی ہے۔ سورہ مریم کی آیت پاک آیت نمبر 33 ہے، اللہ عز و جل حضرت عیسیٰ روح اللہ کی بات کو یہاں نقل فرمائی، حکایت فرمائی، والسلام علیہ یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابعث حیا، اور وہی سلام ہو مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا، جس دن میں انتقال کروں گا، اور جس دن میں دوبارہ زندہ اٹھایا جاؤں گا۔ تو عیسیٰ روح اللہ نے وہ اسی سلام کا اعادہ کیا جس کے تعلق سے اللہ نے حضرت یحییٰ کا تذکرہ فرمایا کہ وہی سلام ہو مجھ پر جو سلام یحییٰ پر ہوا ہے۔ کس دن؟ جس دن میں پیدا ہوا۔ تو اپنی پیدائش کو حضرت عیسیٰ روح اللہ نے بیان فرمایا۔ ساتھ ساتھ میلاد النبی، ہم اس مبارک دن کو عید میلاد النبی کا نام دیتے ہیں۔ بعض لوگوں کو اس میں اعتراض ہے کہ عید اسلام میں صرف 2 ہے، تو میلاد النبی کو عید کہنا کیسا؟ میں ان کو لیڈر سیاست نیوز چینل کے حوالے سے ایک پیغام دوں گا کہ صاحب قرآن پڑھیے، قرآن مقدس سورہ مائدہ آیت نمبر 114 پڑھیے۔ اللہ عز و جل کا ارشاد پاک ہے ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولینا وآخرینا۔ بنی اسرائیل نے یہ اللہ سے دعا مانگی کہ پروردگار ہمارے لیے آسمان سے دسترخوان اتار اور اس دن کو ہمارے لیے عید مقرر فرما، ہمارے اول کے لیے، ہمارے آخر کے لیے۔ تو آسمان سے جس دن دسترخوان اترے، اور اس دن کو قرآن کہتا ہے کہ وہ عید ہے، اور ربیع الاول کی 12ویں تاریخ میں آسمان سے کوئی دسترخوان نہیں اترا بلکہ جنت کا مالک اترا ہے، مالک و مختار اترا ہے، میرے آقا کریم اس دن پیدا ہوئے ہیں۔ تو ذرا سوچنے کی بات ہے کہ اس دن کو عید کی کتنی عظیم الشان حیثیت حاصل ہوگی۔ ساتھ ہی ساتھ سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 5 ہے، رب قدیر کا ارشاد پاک ہے وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ، اے حبیب ان لوگوں کو اللہ کے دنوں کی یاد دلا دیجئے۔ یہ کن دنوں کی یاد کی بات ہو رہی ہے؟ مفسرین کی تفسیر کا ماحصل یہی ہے کہ جس دن حضرت موسیٰ کلیم اللہ کو اللہ رب العزت نے فرعون کی بربریت سے نجات دی اور فرعون کو دریائے نیل میں ڈبو دیا، یہ وہ دن مراد ہے۔ تو ذرا سوچنے کی بات ہے کہ ایک فرعون جس دن مرا اور حضرت موسیٰ کلیم اللہ اس سے آزاد ہوئے، وہ دن یاد کرنے کا دن ہے۔ اللہ فرماتا ہے اس دن کو یاد کرو، اور ایک تفسیر یہ ہے کہ وہاں دن سے مراد جس دن من و سلویٰ اترا تھا، من و سلویٰ اترنے والا دن اللہ فرماتا ہے اس دن کو یاد کرو۔ تو سوچنے اور سمجھنے کی بات ہے کہ میرے آقا نعمت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے بعد کتنے لوگوں کو آزادی ملی، کتنے ظالم کافر کردار کو پہنچے، اور من و سلویٰ اترے تو اس دن کو منانے کی تاکید ہو رہی ہے۔ اس دن تو اللہ کے حبیب
सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उतरे हैं, वो रबीउन नूर की 12वीं तारीख़ है, तो उस दिन की याद दहानी का कितना बड़ा आलम होगा। मौलाना, मिलाद मुस्तफ़ा के फ़ायज़ व बरक़ात क्या हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, जब ये काम सुन्नत इलाही है, सुन्नत सहाबा भी है, तो अब इनके फ़यूज़ व बरक़ात क्या पूछना। सहाबा इकराम रदी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समाअत करने के लिए उन सहाबियात के पास आते जो सहाबियात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वक़्त मौजूद थीं। ये कितना मुतबर काम है कि सहाबा मिलाद सुनने के लिए आते थे। इनकी बरकत, इनकी अज़मत के लिए सहाबा का ये अमल काफ़ी है। अल्लामा काज़ी अयाज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह शिफ़ा शरीफ में लिखते हैं। ये शिफ़ा शरीफ कौन किताब है और अल्लामा काज़ी अयाज़ कौन है? जिनके ताल्लुक़ से गैर मुक़ल्लिदीन का सबसे बड़ा आलिम इब्न तैमिया कहता है कि अल्लामा काज़ी अयाज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह वक्त के ऐसे जय्यद आलिम थे और ऐसे बावक़ार आलिम थे कि जिनकी पैरवी हम पर लाजिम थी। और उनकी शिफ़ा शरीफ जो किताब है, ये ऐसी अज़ीमुश्शान किताब है कि ये किताब बारगाह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मकबूल है। सुभान अल्लाह। उस किताब में ये हदीस पाक है कि हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मेरी अम्मी जान, जिनका नाम था हज़रत शिफ़ा, ये मुक़द्दस खातून हैं कि इन्हीं खातून को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदाइश रसूल अकरम के मौका पर दाइया का फ़रीज़ा अंजाम देने का मौका इनायत फरमाया था। हज़रत शिफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मुक़द्दस सहाबियाँ, हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ उनके बेटे, कहते हैं कि मेरे साथ ही नबी पाक के सहाबा मेरे घर आते, मुझसे कहते अब्दुर्रहमान हम तुम्हारे घर आए हैं, जानते हो क्यों? आप फरमाते मुझे नहीं मालूम, आप बताओ। तो मौजूदा सहाबा कहते कि हम आपकी अम्मी के पास नबी पाक की विलादत के वाक़यात सुनने के लिए आए हैं। मैं अम्मी जान से कहता, अम्मी नबी के सहाबा मेरे साथी आए हुए हैं, विलादत रसूल के वाक़यात सुनना चाहते हैं। अम्मी हुक्म फरमाती तो मैं चटाई लगाता, अम्मी के लिए तख्त बिछाता और अम्मी जान तख्त पर बैठ करके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वो वाक़यात जो उन्होंने आँखों देखा था सहाबा इकराम को बयान फरमाते। तो सहाबा इकराम की मजलिसें नबी पाक की मिलाद पर मुश्तमिल हुआ करती थीं। अज़मत मिलाद के हवाले से ये हदीस काफ़ी नहीं बल्कि दर्जे अतम को पहुँची हुई है। साथ ही साथ मिलादुन नबी की बरकत ये है कि शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनके दादा का नाम है, उनके अब्बा का नाम शाह अब्दुर रहीम मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, बहुत ही पहुँचे हुए बुज़ुर्ग थे। उनका ज़िंदगी में मामूल था कि वो हर रबीउल अव्वल को मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़ीमुश्शान मौके पर अपनी हैसियत के मुताबिक बल्कि बढ़ चढ़ कर खुशियों का इजहार करते। एक दफ़ा उनको मैसर नहीं हुआ कुछ ख़ास, घर में कुछ इंतज़ाम नहीं था, लेकिन दिल बड़ा परेशान कि मैं इस मौके पर यूँ ही खामोश कैसे रह सकता। तो उन्होंने भुने हुए चने का और कंद, जिसको गुड़ कहते हैं, उसका इंतज़ाम किया जो घर में मैसर हुआ। और मिलादुन नबी की मुनासिबत से उन्होंने फ़ातिहा दिलाई, अपनी खुशियों का इजहार किया। वही अज़ीमुश्शान रात शब विलादत, उनकी आँख लगी, दुनियावी आँख बंद हुई, ईमानी आँख जाग गई। किस्मत का सितारा गर्दिश में आया, मेरे आका उनके ख्वाब में तशरीफ़ फरमा हुए। हज़रत शाह अब्दुर रहीम मुहद्दिस दहलवी, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी के वालिद गिरामी फरमाते हैं कि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने देखा कि एक ज़बरदस्त दस्तरखान लगा हुआ है और किस्म किस्म के मेवाजात उसमें चुने हुए हैं। और उसी में मैं क्या देखता हूँ कि एक प्लेट में भुने हुए चने और गुड़ मौजूद है। मेरे आका करीम ने मौजूदा खुद्दाम हजरात को हुक्म फरमाया और इशारा किया उस प्लेट की तरफ कि लाओ। और उस प्लेट को मेरे आका की बारगाह में हाजिर करने के बाद मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तनावुल फरमाए भुने हुए चने को और कंद को। तो इससे ये वजाहत होती है कि जो बंदा इखलास के साथ सिर्फ़ अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए अपनी हैसियत के मुताबिक जो भी मैसर आ जाए मिलाद के मौके पर पेश करता है, अक़ीदत का इजहार करता है, वो बारगाह रसूल अकरम में मकबूल होता है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे कबूल फरमाते हैं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें अपनी इनायात और अपना नज़र करम भी उन्हें बख्शता है। मौलाना, कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं,
یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، اس تعلق سے بتائیں۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ یقیناً محبت رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جان ایمان ہے۔ نبی کی محبت جس دل میں نہ ہو وہ آدمی کبھی مسلمان نہیں ہو سکتا۔ دنیا اور آخرت کی ساری چیزیں ایک طرف، محبت رسول ایک طرف، محبت رسول کا پلڑا ہی بھاری رہے گا۔ یاد رہے، اسی ضمن میں میں آپ کو قرآن پاک کی ایک آیت سناتا ہوں کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نبی سے محبت کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت تمہیں حاصل ہو جائے گی۔ یعنی ہمارا مقصود جو اللہ کو راضی کر لینا ہے تو رضائے الہی محبت نبی میں مخفی ہے۔ نبی پاک کی محبت حاصل کر لو، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی خوشنودی عطا فرما دے گا۔ دیکھیں سورہ یونس کی آیت نمبر 58 ہے، 58، قل بفضل اللہ و برحمتہ فبذالک فلیفرحوا ہوا خیر مما یجمعون۔ اے حبیب آپ فرما دیجئے کہ اللہ ہی کی رحمت اور اللہ ہی کے فضل کے موقع پر خوشیوں کا اظہار کرو۔ ہوا خیر مما یجمعون، یہ اظہار خوشی جو ہے دنیا کی تمام جمع کردہ چیزوں سے بہتر ہے۔ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز کا لوح قلم تیرے ہیں۔ اس آیت پاک میں پیدائش رسول کے موقع پر اللہ نے فرمایا کہ خوشیوں کا اظہار کرو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے موقع پر محبت رسول میں شرشار ہو کر کے جو تم خوشیوں کا اظہار کرو گے تو دنیا کی تمام چیزوں سے یہ اظہار خوشی بہتر ہے۔ اور ساتھ ساتھ نبی کی محبت کا عالم دیکھیں، صحابہ اکرام میں کیا اثر تھا، وہ بکے ہوئے تھے نبی کی محبت میں۔ حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب۔ اس شعر کی نزاکت دیکھیں آپ، حضرت یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی، ادھر میرے آقا کی خوبصورتی، ادھر مصر کی زمین اور ادھر عرب کی زمین، ادھر عورت اور ادھر مردان عرب۔ ہر اعتبار سے آپ دیکھیں کہ مصر کی زمین نرم، عرب کی زمین سخت، ادھر عورت ادھر مردان عرب، ادھر یوسف علیہ السلام ادھر میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ مردان عرب جیسے بطل الجلیل جری آدمی لوگ بھی جب حسن رسول اکرم کو دیکھا تو فدا ہو گئے، دیوانے ہو گئے۔ اور حالت یہ تھی کہ میدان کارزار میں بھی اگر کوئی ایسی صورتحال پیدا ہوتی کہ میرے آقا کا چہرہ اوجھل ہو گیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میری نگاہوں سے دور، میں دیکھ نہیں پاتا، تو تلوار کی کوئی پرواہ کیے بغیر صفوں کو چیرتے ہوئے ایسی جگہ کھڑے ہوتے تھے کہ جہاں نبی پاک کا چہرہ اور دیدار رسول اکرم میسر آ جائے۔ جنگ احد کے موقع پر ایک غلط افواہ پھیل گئی کہ معاذ اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے۔ ناگاہ یہ خبر مدینہ شریف میں پہنچی، ایک خاتون ضعیفہ عمر رسیدہ، ان کے کانوں میں جب یہ خبر پہنچی تو دوڑی میدان احد کی طرف، کشا کشا کھچی چلی جاتی ہے۔ عالم یہ کہ راستے میں کسی نے بتایا کہ تیرا بیٹا بھی شہید ہوا۔ بیٹی کی شہادت ان کے پاؤں میں زنجیر نہیں باندھ پاتی۔ تھوڑی دیر گزری، کسی نے کہا تمہارا شوہر بھی شہید ہوا ہے۔ شوہر کی محبت بیویوں کے حق میں کیا ہے وہ بیویاں جانتی ہیں، وہ آدھی دنیا، اور ایسے موقع پر عورتیں ٹوٹ جایا کرتی ہیں، لیکن شوہر کی شہادت نے بھی ان کے پاؤں کو روک نہ سکا۔ تھوڑی دیر گزرنے کے بعد کسی نے کہا تمہارے ابا حضور بھی شہید کر دیے گئے۔ بھائی ہیں، شوہر ہیں، ابا حضور ہیں، میدان احد میں 3 شہادت ان کے خاندان کی، لیکن خاتون رکتی نہیں ہیں، دوڑی دوڑی احد کے میدان میں پہنچتی ہیں۔ اور جب میرے آقا کا رخ زیبا دیکھا تو میرے آقا فرماتے ہیں کیا حال ہے تمہارا؟ تو خاتون کہتی ہیں سرکار چہرہ آپ کا دیکھ لیا، دنیا کی ساری پریشانیاں کافور ہو گئیں۔ یہ محبت کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے سامنے دنیاوی ساری محبت قربان۔ سورہ توبہ کی آیت نمبر 24 ہے، جس کا محاصل یہ ہے کہ ماں باپ، بھائی بہن، رشتہ دار، خاندان، مال و دولت، گھر بار، تجارت، یہ ساری محبت کو نبی اور اللہ کی محبت میں قربان کر دو۔ یہی وجہ ہے کہ صحابہ اکرام
रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन अपने रिश्ते दारों को कत्ल किए नबी की मोहब्बत में, कि अगर नबी की मोहब्बत के आड़े किसी का मामू भी आया है, यहाँ तक कि किसी का बाप भी अगर आया है, किसी का भाई भी आया है, तो सहाबा इकराम ने उसे कत्ल कर दिया, क्योंकि नबी की मोहब्बत के सामने कोई भी आएगा तो बख्शा नहीं जाएगा। सहाबा इकराम ने मोहब्बत का ये अंदाज़ दिखाया है। मौलाना, 12 रबीउल अव्वल को मुसलमानों का क्या रोल होना चाहिए, किस तरह से मिलाद मनाना चाहिए और ज़िक्र की महफिल किस तरह से होनी चाहिए? सुबहान अल्लाह, बहुत ही मुहर्रिक और मुतहर्रिक उमूर की तरफ लीडर सियासत के चीफ एडिटर ने मुझे आगाह किया। वाकई मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सेलिब्रेट उसी अंदाज़ में करनी चाहिए जिस अंदाज़ में सहाबा करते थे। सहाबा का क्या अंदाज़ था कि वो एक साथ जमा होते, विलादत रसूल अकरम को बयान करते, चीख पुकार नहीं, अदब के साथ में ढलकर ऐसे जैसे कि सरों पर परिंदे बैठे हुए हों, इस अंदाज़ में मिलाद मनाया करते थे। अपनी हैसियत के मुताबिक जो भी मैसर हो का व खैरात की शक्ल में उनमें तकसीम करें, खाने की चीज़ें, कपड़े की चीज़ें, जो भी मैसर आए। इसमें रक़्स, डीजे, नाच कूद, तमाशाबाजी, आतिशबाजी और दिगर गैर शरई उमूर इसमें ना करे, क्योंकि कोई गुंजाइश नहीं है। लोग अगर मिलादुन नबी के हवाले से इस तरह के गैर शरई उमूर करते हैं तो काबिल गिरफ्त है। मेरे आकाई करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पाक हुई, अंदाज़ क्या था? फरिश्ते आए। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मुझे महसूस हुआ कि मेरे घर की छत पर आसमान से तारे उतर आए हैं। सुभान अल्लाह। फरिश्तों ने मेरे नबी पाक के उस घर जिस घर में मेरे नबी पाक की विलादत हुई घेरा और मुसलसल सलातो सलाम के गजरे पेश करते रहे। आलम यह था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मशरिक़ व मग़रिब में काबा के छत पर फरिश्तों के हाथों झंडा लगवा दिया। तो ये सारे उमूर हमें बताते हैं कि हमें सलातो सलाम पढ़ना चाहिए, फरिश्तों की सुन्नत, हमें चिरागा करना चाहिए, ये भी खुदाई सुन्नत, और हमें इस मौके पर झंडे लगाना चाहिए, ये भी खुदाई सुन्नत। जब खाने काबा की छत पर झंडा लग सकता है विलादत रसूल के मौका पर, तो हमारी मस्जिदों की छतों पर क्यों नहीं? मशरिक़ व मग़रिब में झंडे लग सकते हैं, तो जहाँ जहाँ पाक मकामात हैं, मुक़द्दस मकामात हैं, वहाँ झंडा लगाना क्यों जायज़ नहीं? ये तो अक़ीदत का इजहार है और अल्लाह तबारक व तआला की सुन्नत पर अमल है।